अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ मोहम्मद हमजा खादम। आज हम पाकिस्तान के माशी और सियासी हालात पे गुफ्तगू करेंगे और आज इस मौजू के लेकर जो मेरे साथ शख्सियत तशरीफ़ रखती हैं वो हैं कलीमुल्लाह साहब। कलीमुल्लाह साहब की सियासी और माशी जो खिदमात हैं वो काबिल ज़िक्र हैं और सियासी इन्वॉल्वमेंट इनकी बड़ी नज़र आती है। तो थैंक यू सो मच कलीमुल्लाह साहब, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया। आज हम आपसे कुछ सियासी और माशी सूरत हाल के मुतल्लिक गुफ्तगू करेंगे। ये बताएंगे पाकिस्तान की मौजूदा सियासी और माशी सूरत हाल को आप कैसे देखते हैं? जी, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए। और जैसे कि सियासी सूरत हाल भी हम सबके सामने है, ना तो हुकूमत पार्टियों से मुल्क चल पा रहा है और ना ही जो अपोजिशन में थी वो कोई ऐसा फ्रेमवर्क दे रही है जिसमें काम बेहतर होता नज़र आ सके। बाहर तो पाकिस्तान की आवाम ही पीसेंगे और मुआशी सूरत हाल स्टेबल हुकूमत ना होने की वजह से दिन ब दिन ख़राब हो रही है, बिगड़ रही है और अलार्मिंग सूरत हाल है। अच्छा कलीमुल्लाह साहब, आपसे मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान की माशी सूरत हाल को देखते हुए क्या पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा? और रिपोर्ट्स तो ये भी थी कि पाकिस्तान उन 4 ममालिक में शामिल है जो डिफ़ॉल्ट करने के करीब हैं। तो क्या पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा? आपको क्या लगता है इस सूरत हाल को? और ये जो आपका सवाल है कि क्या पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट करेगा। हाँ, आने वाले दिन जो हैं वो शायद आवाम के लिए डिफ़ॉल्ट की ही मिसल हों, क्योंकि जिस तरह से डॉलर का रेट बढ़ रहा है, साथ में महंगाई बढ़ रही है, तो शायद डिक्लेयर तो ना किया जाए, जो है वो ऑफिशियली अनाउंस तो ना किया जाए पाकिस्तान को कि ये डिफ़ॉल्ट हो गया, लेकिन बाहर तौर कराची के ताजरों से लेके लाहौर की जो कॉमर्स की है हमारी इंडस्ट्री और हमारे सर्कल्स हैं, सब में ये बात है कि गवर्नमेंट बैंक से डॉलर नहीं दे रही, अपना पैसे के मुकाबल सोना मांगा जा रहा है वो नहीं दे रहे। तो ये एक तरह से गैर एलानिया डिफ़ॉल्ट ही है। ठीक है, तो जिस तरह से महंगाई ऊपर गई है और आने वाले दिनों में ये अगला जो एक साल है ये बहुत मुश्किल होने जा रहा है। और हमारे अवाम को समझने में यहीं से ये अर्ज़ करूँगा कि एक तो अपनी सिक्योरिटी का बंदोबस्त रखें मुनासिब हद तक, दूसरा जितना राशन हो सकता है वो बाहर तो सेव कर लें। क्वेश्चन नंबर 3 ये है कि क्या पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल को एक शख्स को ज़िम्मेदार करार दे सकते हैं? जिस तरह पाकिस्तानी माशी सूरत हाल हमेशा से अब तक रहती है, सियासी सूरत हाल हमेशा से अब तक रहती है, यानी एक गैर यकीनी की कैफियत होती है। तो आप उसको कैसे देखते हैं? मतलब कि इस नहज पर पहुंचाने वाले कौन है, किसको ज़िम्मेदार ठहराएंगे आप? और ये जो अभी आपका सवाल है कि ज़िम्मेदार कौन है, तो ज़िम्मेदार जब ममालिक तरक्की करें या ममालिक पस्ती की तरफ जाएं, जैसे माशी सूरत हाल ख़राब हो या कहीं भी अंदर कोई अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हो, तो कोई एक आध ज़िम्मेदार नहीं होता। हमारे अदारों और उनके अफराद से लेकर के हमारे सिविलियंस तक, पॉलिटिशियंस, जजेस, ईच एंड एवरी वन, हम आवाम, मुझ समेत आप समेत, हम सभी इन चीज़ों के ज़िम्मेदार हैं। और बाहर तौर जो हमारे अगुवाई कर रहे होते हैं, हमारे आगे लीडरशिप, वो उनको बहुत और ज़्यादा इस पे जो है वो पॉइंट किया जाना चाहिए कि उनकी ज़्यादा जिम्मेदारी, क्योंकि लीड उन्होंने करना है। तो वो हम सभी जानते हैं। इनमें अगर मैं एक वन बाई वन नाम ना भी लूँ तो आई होप कि आवाम समझते हैं। अच्छा कलीम भाई, ये बताएं कि पाकिस्तानी सियासतदानों की सियासत का जो दारो मदार है वो इक़्तिदार के गिर्द घूमता है। जब वो अपोजिशन में होते हैं तो आवाम की फ़िक्र हो जाती है, जब हुकूमत में होते हैं तो कोई फ़िक्र नहीं। और क्या इक़्तिदार के लिए सब वो लड़ रहे हैं? और इस्लामाबाद की कुर्सी को आप कितना इम्पोर्टेंस देते हो और कितनी इम्पोर्टेंस नज़र से देखते हैं इस्लामाबाद की कुर्सी को? और हमारे सियासतदान इस्लामाबाद की कुर्सी को कैसे देखते हैं? अच्छा देखें, ये तो इक़्तिदार के ही लिए हमारा जो अभी का पॉलिटिकल सिस्टम है जिसको हम जमहूरियत कह लेते हैं, हालांकि जमहूरियत है नहीं, ये अवामियत है। जमहूरियत यानी कि जमहूर की हुकूमत होगी, और जमहूर की हुकूमत की कुछ एक हल्की सी मिसाल हमें ईरान में मिल सकती है। ठीक है, यहाँ पे अवामियत है कि अवाम को कोई भी गधा घोड़ा उठ के कहेगा कि मुझे इलेक्शन लड़ना है और वो लड़ेगा और वो मे भी जीत भी जाए। ठीक है, जैसे मिस्टर डोंकी जीते। तो वो जीतने के बाद क्या हालात करेगा, कितनी लूट मार करेगा, कहाँ अपने लोगों को नवाजेगा, जैसे कि इत्तेफाक वालों ने इत्तेफाक से बड़ा लूट मार की, और उसके बाद जो हमारे नवाब हैं जरदारी साहब, इन्होंने बड़ी मोहब्बतें की। तो ये चीज़ है कि हमारा पॉलिटिकल सिस्टम ठीक नहीं है। ठीक है जी, ये जमहूरियत नहीं है, अवामियत है। और अवामियत भी ऐसी घटिया जिसमें बाहर से मखसूस लोग जो है वो दो चार लोग, ठीक है, वो घुस बैठ करते हैं इस सिस्टम के अंदर।
اور بظاہر تو لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم ووٹ ڈال رہے ہیں، ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں اور یہ چل رہا ہے سب کچھ، اور اس میں ہمیں لوٹ مار کا موقع ملتا ہے، اس عوامیت میں ہمارے لوگوں کو لوٹ مار کا موقع ملتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ایسا باہر سے انگلی بھی ہوتی ہے جو وہ سب کچھ ٹھیک طریقے سے نہیں چلنے دے رہی ہوتی. ٹھیک ہے، تو ہمارا سسٹم مطلب یہ ایک دم خراب سے. اچھا کلیم بھائی، کوشچن یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ آئی ایم ایف کے قرضوں پہ ہمیشہ چلتا آ رہا ہے. آج تک پاکستان جو ہے وہ 13 سے زیادہ قسطیں لے چکا ہے آئی ایم ایف سے. تو کیا پاکستان آئی ایم ایف کے قرضوں پہ ہی چلتا رہے گا؟ اور اگر قرضوں پہ نہیں چلے گا تو اس کا متبادل آپشن کیا ہے؟ پاکستان کے پاس اب قرضوں کے علاوہ چلنے کا کوئی رہ نہیں گیا. مطلب وہ جو میں عرض کر رہا ہوں ڈیفالٹ ابھی نہیں ہوگا، وہ آئی ہوپ کہ مزید 1-2 سال نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے میں بھی کوئی دوست ملک مل جائیں. ٹھیک ہے، ابھی ویسے انٹرنیشنل کانفرنسز ایسی بھی چل رہی ہیں جن میں یہ چیزیں ڈسکس کی جا رہی ہیں کہ اگر پاکستان ٹوٹتا ہے ڈیفالٹ ہونے کے بعد، کیونکہ پاکستان باہر طور برے جو ہمسائے ہیں ان سے گرا ہوا ہے، ایک طرف انڈیا، دوسری طرف ابھی افغانستان کی گورنمنٹ نے بھی اپنے رنگ دکھائے. ان کو گلے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ برے سلوک کیے گئے پرویز مشرف کی گورنمنٹ کی طرف سے. تو اس کے علاوہ ایران بھی بنیادی طور پہ پسند نہیں کرتا. ایک چائنا ہے جس کی اپنی جو ہے وہ اب پاکستان کے ساتھ مفادات وابستہ ہیں، سی پیک تک ہے، یا اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے. انڈیا کو گھیرے رکھنے کے لیے بھی چائنا کے لیے پاکستان ضروری ہے. اس کے علاوہ انٹرنیشنل گیم میں پاکستان کی جو باؤنڈری ہے، سچویشن، جغرافیہ، یہ تو باہر طور امپورٹنٹ ہے. تو وہ امریکہ کی بھی ایک طرح سے ضرورت بن جاتا ہے، تو اس کے لیے بھی چائنا کو پاکستان کہیں نہ کہیں چاہیے. تو یہ ہے کہ ہماری ایک طرح سے کہنے ضرورت ہے کہ ہم اس چیز کو سمجھیں کہ ہم برے ہمسایوں سے گرے ہوئے ہیں اور ہم لوگوں کو ضرورت ہے اپنے آپ کو بلڈ کرنے کی. یہ بتائیں کہ پاکستان کا اگر صحیح معنوں میں دوست ہے تو وہ چائنا کو تصور کیا جاتا ہے، لیکن باقی مسلم ممالک کو دیکھیں، ہم کبھی سعودی عرب کو ناراض کر بیٹھتے ہیں، کبھی ایران کو ناراض کر بیٹھتے ہیں، کبھی افغانستان کو ناراض کر بیٹھتے ہیں. تو پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ آیا پاکستان کی خارجہ پالیسی میں کوئی کمی ہے، یا واقعی وہ ہمارے ساتھ نامناسب رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں ہمارے جو مسلم جو برادر کنٹریز ہیں؟ جو خارجہ پالیسی ہے وہ تو ڈیفینیٹلی خراب ہے. شاید میں اگر کھل کے کہوں تو نوابزادہ لیاقت علی خان کے دور سے لے کر کے خراب ہے. ایک طرف رشیا بلا رہا ہے، دوسری طرف امریکہ نے دیکھا دیکھی بلا لیا، یا رشیا نے بلا لیا. تو ہم قریب کے دوست کو چھوڑ کے جو بلا رہا ہے اور دوستی کرنا چاہ رہا ہے، اور شاید اس کا علاقے میں انفلوئنس اس وقت رشیا کا امریکہ کی نسبت زیادہ تھا، اور آج بھی ہے، جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. تو ہم قریب کے بندے کو چھوڑ کے دور کے بندے کے پاس چلے گئے. ٹھیک ہے، تو ایک تو یہ کہ ہماری خارجہ پالیسی باہر طور انتہائی شروع سے پاکستان بننے سے لے کر کے آج تک کے لیے خراب ہی ہے. باقی رہی دوست ممالک کی بات، تو ہر ملک جو ہوتا ہے وہ اپنے عوام کے مفادات کی جو ہے وہ بات کو دیکھتا ہے. جیسے ابھی بات کی جا رہی ہے جی افغانستان میں بڑے ڈالر اسمگل کیے جا رہے ہیں، بھائی وہ تو کریں گے. انہوں نے اگر ڈالر کے ریٹ کو وہاں کنٹرول رکھنا ہے افغان گورنمنٹ نے، طالبان نے، تو وہ ڈیفینیٹلی ڈالر اسمگل کریں گے. اب تو کام تو بنتا ہے یہاں کی گورنمنٹ کا کہ اپنی عوام کی فلاح کے لیے اس ڈالر کی اسمگلنگ کو نہ صرف یہ کہ روکے بلکہ کروائے اسمگل، وہ بھی پاکستان میں لائیں. یہاں سے پیسہ جو ہے وہ جا سکتا ہے، باہر جا سکتا ہے مختلف حربوں سے، یہ جو ایمان علی وغیرہ کیسز. ٹھیک ہے، تو وہاں سے پاکستان نہیں آ سکتے، ڈالر آ سکتے ہیں. لیکن باہر طور ہمارے جو اس وقت کی لیڈرشپ ہے، وہ نواز لیگ ہو، وہ پی پی ہو، وہ پی ٹی آئی ہو، ان لوگوں کو عوام کے ساتھ کوئی لنک نہیں ہے، ان کے اپنے مفادات ہیں. تو وہی بات جو میں پہلے بھی عرض کر چکا کہ کریٹیکل چیزیں ہیں. ٹھیک ہے، ان کو ہم سب سمجھ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ناظرین، اور ہمارا آج کا پوڈ کاسٹ اپنے اختتام کو پہنچا. ہم اپنے جو گیسٹ ہیں ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. کلیم بھائی بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. آپ بھی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اس متعلق رائے ضرور دیجیے گا. اپنے میزبان محمد حمزہ خادم کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.